बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ईमेल मौलाना अब्दुल अज़ीम साहब मज़ाहिरी, इन्होंने लिखा है अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मौलाना, मैं आपके हर रोज़ अपलोड होने वाले क्लिप सुनता हूँ, ख़ास तौर से अइम्मा से मुताल्लिक़ जो होते हैं। अक्सर क्लिप में आप अइम्मा को माशी तौर पे मज़बूत होने की सलाह देते हैं और एक क्लिप में आपने इसकी वजाहत भी की है कि अइम्मा कैसे मज़बूत होंगे। आपने कहा था कि अइम्मा को ग्रेजुएशन होना चाहिए, इसके लिए हुकूमत की तरफ से बहुत सारे ऑफ़र ऐसे लोगों के लिए निकलते हैं, मगर हमें पता नहीं होता। इस बारे में रहनुमाई फ़रमाएं, इसके लिए क्या तरीक़ा करना चाहिए। इसके अलावा आपने अइम्मा को छोटे छोटे कारोबार के मुताल्लिक़ से भी जो वादा किया था कि उन कारोबार के बारे में भी बताएं। मौलाना अब्दुल अज़ीम साहब मज़ाहिरी, दो चीज़ें हैं। पहली बात तो आपने ये कही है कि मैंने वादा किया था कि हमारे उलामा वो यानी चूँकि देखो, मैं अभी उसके ऊपर एक अलग से वीडियो अलग से बनाऊंगा जिसके अंदर मैं जैसे बात कर रहा हूँ, मेरे साइड में सारे डिटेल्स आपको नज़र आएंगे। लेकिन अभी मैं आपको मोटे मोटे अंदाज में बता देता हूँ। चूँकि हमारे जो उलामा दारुल उलूम देवबंद से, मज़ाहिर उलूम सहारनपुर से, नदवतुल उलमा लखनऊ से, शाही मुरादाबाद से, उसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे मदारिस है पूरे मुल्क के अंदर, वहाँ से अगर फ़ारिग़ होते हैं तो उनकी उस सनद को, मदरसे की सनद को, डिग्री को गवर्नमेंट जो है वो ग्रेजुएशन से ताबीर करती है कि आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया, मुकम्मल कर लिया, वो बीए के मसावी समझी जाती है। तो जब आपका ग्रेजुएशन वो हो गया तो मदरसे की उस डिग्री और उस सनद की बुनियाद पर आप अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से, जामिया मिल्लिया इस्लामिया से, इग्नू जो है इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी, वहाँ से, इसके अलावा जो है मौलाना आज़ाद ओपन यूनिवर्सिटी हैदराबाद से, और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ है मुल्क के अंदर, वहाँ से जो है फिर आप डायरेक्ट जो है एमए का इम्तिहान दे सकते हो। आपने वहाँ से एमए कर लिया। एमए दो तरीक़े का होता है, एक तो आप रेगुलर स्टूडेंट्स के तौर पे भी कर सकते हो, दूसरे आप ओपन यूनिवर्सिटी से भी कर सकते हो। दोनों तरीक़ों से आप कर सकते हैं। आपने एमए कर लिया, आपका एमए हो गया, उसके बाद आप आगे की जो तालीम है आप पीएचडी कर सकते हैं। उसके अलावा आप डीएड बीएड करके टीचर का काम की जॉब कर सकते हैं। उसके अलावा बहुत सारे यूपीएससी वगैरह वगैरह जो है, हमारा एक मदरसे का फ़ारिग़ आलिम वो सारी चीज़ें कर सकता है जो कॉलेज में पढ़ने वाला एक नौजवान कर सकता है। लेकिन हमारी नीयत उसके अंदर यही हो, हमने इतने साल मदरसे के अंदर पढ़ा है तो दुनिया की जो तालीम हम हासिल कर रहे हैं वो इसलिए ताकि वो तालीम हासिल करके हम दीन को और अच्छे अंदाज में लोगों को समझा सके। ये नीयत अगर होंगी तो वो कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ की डिग्रियां भी वो हमारे लिए सवाब का ज़रिया बनेंगी। और रहा मसला दुनिया का, तो दुनिया जलील है, वो इंशाअल्लाह ज़रूर आपके कदमों में आ जाएगी जब आप इस तरह की डिग्रियां ले लोगे। दूसरी चीज़, छोटे मोटे जो कारोबार का मैंने बताया था उसके लिए भी मैं मुस्तकिल अलग से जो है एक वीडियो जो है उसके अंदर भी बनाऊँगा इंशाअल्लाह। उसके अलावा भी मौलाना ने यहाँ बहुत सारे अइम्मा के ताल्लुक़ से हालात लिखे हैं कि अइम्मा जो है किन किन हालात से दो चार हो रहे हैं, गुज़र रहे हैं। मौलाना ये सब बातें मैं ख़ुद जानता हूँ, मैं ख़ुद भी एक इमाम हूँ। बस मैं यही हमारे उलामा अइम्मा के लिए जो कर सकता था, इसीलिए मैंने पेंशन योजना भी बेवाओं के लिए नहीं शुरू की, दीगर लोगों के, दीगर औरतों के, स्टूडेंट्स के लिए मैंने नहीं शुरू की, सिर्फ रिटायर्ड इमामों के लिए इसीलिए शुरू की क्योंकि मैं ख़ुद भी जानता हूँ, मैं पिछले 22 साल से इमामत कर रहा हूँ। मुझे पता है आपने अपनी चमड़ी भी घस दी है, चमड़ी भी उम्मत के लिए, तो आपको जो अजर सवाब है वो तो मरने के बाद क़यामत के दिन ही मिलेगा। जो कुरान में कहा, मा अस्अलुकुम अलैहि मिन अज्र इन अज्रिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, जो भी अजर सवाब है वो अल्लाह के नज़दीक में मिलने वाला है। लेकिन आपने 22 साल 50 साल भी जो है खिदमत में लगा दिए, तो जब तक आप मस्जिद के इमाम हैं तब तक आपकी इज़्ज़त है, तब तक आप जो है इमाम साहब है। वरना मैं एक मदरसे के, मैंने ये पेंशन योजना क्यों शुरू किया, मैं आपको दो वाक़ियात बताता हूँ। एक मदरसे के जलसे में जाना हुआ, वहाँ पे एक आलिम साहब मिले थे, उन्होंने एक इमाम साहब की कारगुजारी सुनाई
جن کے مصلی بڑے بڑے کروڑپتی ہوا کرتے تھے، بولے ہم کو ان امام صاحب کے آخری وقت کی اطلاع ملی۔ وہ امام صاحب امامت کرتے تھے، بوڑھے ہو گئے، اب مسجدوں میں ڈیجیٹل امام چاہیے، امام حرم عبد الرحمن سدیس کی آواز میں، قاری باسط کی آواز میں قرات کرنے والے۔ تو وہ امام صاحب جو ہے بیچارے وہ ایک کھیڑے گاؤں میں رہتے تھے، وہاں چلے گئے، ان کی بیوی کا انتقال ہوا، اولاد کوئی تھی نہیں۔ آخری وقت جب وہ امام صاحب کا تھا، وہ اکیلے چارپائی کے اوپر تھے، کوئی پرسان حال نہیں تھا۔ شہر کے اندر جب اطلاع ملی، پتہ چلا فلاں مسجد کے جو امام صاحب ہے، تو وہ مدرسے کے اساتذہ، وہاں کے بڑی عمر کے جو طلباء ہے، ایسے کچھ لوگ مل کر، وہ چھوٹا سا دیہات بازو میں تھا، وہاں گئے اور انہوں نے جا کر جو ہے ان کی تجہیز و تکفین کی کہ فرائض انجام دیے۔ لیکن وہ بتا رہے تھے افسوس اس بات پر تھا کہ گمنامی کی حالت میں ایسی ان کو موت آئی کہ بڑے بڑے کروڑپتی جو ہے ان کے سامنے مسائل پوچھنے بیٹھا کرتے تھے، آخر وقت میں کسی کا کوئی نام و نشان بھی نہیں تھا۔ خیر، ان کو جو اجر و ثواب ملنا ہے وہ اللہ کے نزدیک ان کو ملے گا، لیکن دنیاوی حالات میں۔ اور دوسری چیز، ایک صاحب کو میں نے دیکھا ہوں، بڑے بڑے اسٹیجوں کے اوپر تقریر کیا کرتے تھے، بڑا نام تھا ان کا، جگہ جگہ ان کے نام پہ جلسے ہوتے تھے، جلوس ہوتے تھے، تو بیمار ہو گئے وہ، اور بیمار ہونے کے بعد میں وہ اپنے گھر کے اوپر ہی رہا کرتے تھے۔ تو میرے ایک دوست، وہ ان کے شاگرد ہوتے ہیں، انہوں نے ایک دن میرے سے کہا، بولے یار چلو اپن ان کی عیادت کے لیے جائیں گے۔ میں بولا ٹھیک ہے چلیں گے۔ ہم لوگ سفر کر کے پہنچے بس کے ذریعے سے اس گاؤں میں، اس بستی میں، جہاں پہ جو ہے وہ شیخ الحدیث صاحب جو بخاری شریف پڑھایا کرتے تھے، جن کے شاگرد قطر میں، بحرین میں، عمان میں، دبئی کے اندر، سعودی میں بڑی بڑی جاب کر رہے ہیں۔ اور ہم لوگ جب پہنچے استاد صاحب کی عیادت کرنے کے لیے، وہ منظر ابھی تک میری آنکھوں میں ہے۔ جنہوں نے ہیرو کے جیسے شاگرد پیدا کیے تھے، آخر وقت میں ان استاد کا کوئی پرسان حال نہیں تھا، وہ ایک چٹائی کے اوپر لیٹے ہوئے تھے۔ ہم سے کہا گیا، بولے بھائی ابھی وہ آرام کر رہے ہیں، آپ بعد میں آئیے، کیونکہ ان کی طبیعت صحیح نہیں رہتی، اس لیے وہ بے ہوش ہی رہتے ہیں اکثر وقت۔ اگر تم کو ان کی زیارت کرنا ہے، کھڑکی کا دروازہ کھولو اور دیکھ کے نکل جاؤ وہاں سے۔ ہم لوگوں نے کھڑکی کا دروازہ جب کھول کر دیکھے تو چہرے پہ پوری مکھیاں ان کے بیٹھی ہوئی تھی، ایک دم کیا کہیں گے اسے، یعنی ایسا قسم پرسی کا وہ عالم تھا۔ جو آدمی بخاری شریف پڑھایا کرتے تھے، جن کے بڑے بڑے شاگرد دنیا بھر میں پہنچے ہوئے ہیں، نام کما رہے ہیں، ان استاد محترم کا یہ حال تھا۔ وہ دیکھ کر آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اے اللہ، جنہوں نے اپنی پوری زندگی تعلیم و تعلم میں لگا دی، آخر وقت کے اندر ان کا یہ حال، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ گولی دوا کے بھی جو ہے مسائل ہے، تو اسی لیے ہم نے بزرگ ائمہ کے لیے وہ پینشن یوجنا شروع کی، اسی لیے مولانا صاحب، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ ہمارے علماء کو اپنے پیروں پر مضبوطی سے کھڑے ہو کر امامت کرنے کی، مدرسوں میں پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ لائن ہم کو چھوڑنا نہیں، امامت، تعلیم و تعلم، یہ اپنی اوریجنل لائن ہے۔ یہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو فائنینشیلی مضبوط کرنا ہے، تو وہ 2 ویڈیو عنقریب آ جائیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔